शायर कहता है वो बुलाएं तो क्या तमाशा हो, हम ना जाएं तो क्या तमाशा हो। सुप्रीम कोर्ट में आज तौहीन अदालत केस की हेयरिंग हुई। फैसल वाडा साहब को और मुस्तफ़ा कमाल साहब, इन दोनों को तलब कर लिया गया है। और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि पैमरा की जानिब से पहले टीवी चैनल्स को एक नोटिस जारी किया गया कि फैसल वाडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों दिखाई, लेकिन उसके कुछ देर बाद विड्रॉ कर लिया गया। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं। उनकी अदालत में जबरी गुमशुदगी का एक केस था। आज़ाद कश्मीर के एक शायर हैं अहमद फरहाद शाह, वो लापता हुए हैं। उस केस में फाजिल अदालत की जानिब से बड़े सख्त जो है वो रिमार्क सामने आए हैं, और यहाँ तक कहा गया है कि अगर आपके घर के बाहर से किसी के घर कोई रॉ उठा के ले जाता है तो फिर तो समझ आती है। इस पर भी बात करेंगे कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं, और अदालतों के साथ जो है वो बराह रास्त आमना सामना जो है वो हो गया। लेकिन सबसे पहले सबसे अहम खबर, सुप्रीम कोर्ट में आज जो है वो समाअत हुई। चीफ जस्टिस साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच था। चीफ जस्टिस साहब के रवैये के ऊपर जो है वो मैंने देखा है कुछ लोग बड़ा एतराज़ जो है वो कर रहे हैं, लेकिन मेरी ज़ाती राय ये है कि चीफ जस्टिस साहब का किरदार बड़ा बेहतर है। वो बड़ा पोलाइटली इस हवाले से चले हैं, जो कि मुस्बत इस सेंस में है कि जब 2 घर के बच्चे या 2 घर के लोग आपस में लड़ते हैं और तीसरा जो बड़ा है वो आके उस लड़ाई पे जलती पे तेल का काम करे या मज़ीद उसके ऊपर मिर्ची डाले, तो फिर मामलात महल्ले तक जाते हैं, फिर महल्ले से इलाके तक जाते हैं, इलाके से थाने तक जाते हैं, जो कि अच्छी बात नहीं है किसी भी सूरत। सुप्रीम कोर्ट में आज जब केस की समाअत हुई तो चीफ जस्टिस साहब ने काफ़ी चीज़ें डिस्कस की, और उसमें उन्होंने बड़ा पोलाइटली एल्डरली चीज़ों को मैनेज करने की कोशिश की। बहरहाल ये तो इब्तदाई समाअत थी, अभी तो फ़िलहाल ना वाडा साहब सामने थे, ना जो मुस्तफ़ा कमाल साहब सामने थे, तो वो तो अब नॉर्मल एक रिमार्क्स वगैरह दे रहे थे। हो सकता है कल को जब, क्योंकि वो कह रहे हैं कि बादी नज़र में तौहीन अदालत तो हुई है, तो कोर्ट ने तो अपने ऑर्डर से जो है वो चीज़ों को लेके चलना है, बजाय इसके के रिमार्क्स से। अब यहाँ पर जो केस की समाअत होती है, उससे पहले मैंने आपको बताया प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो फैसल वाडा साहब ने जो पगड़ियाँ उछालने की बात की थी, और उन्होंने कहा था कि मैं फुटबॉल खेलूँगा। यहाँ पर आज जब इसकी केस की समाअत होती है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, तो उनकी जानिब से चीफ जस्टिस साहब की जानिब से जो रिमार्क सामने आए, उन्होंने कहा कि महज़ब माशरे में तौहीन अदालत का नोटिस नहीं होता, क्योंकि वहाँ पर ऐसी हरकतें होती नहीं हैं, ऐसी बातें होती नहीं हैं। फिर उन्होंने कहा कि जी एक कमिश्नर साहब आए, उन्होंने बराह रास्त मेरे पे इल्ज़ाम लगा दिया कि मैंने इलेक्शन में रिगिंग की है, मैंने तो इस चीज़ को माइंड नहीं किया। फिर कि जी मैंने धांधली इस इलेक्शन में करवाई है। फिर उन्होंने कहा कि इदारे का वक़ार कम करने की कोशिश की जा रही है, जो कि नहीं होनी चाहिए। एक है, मैंने जो है वो सिर्फ बाहर तो छोड़ें, पार्लियामेंट के अंदर भी जजेस के हवाले से इस तरह बात नहीं कर सकता। मैं मानता हूं कि पाकिस्तान की, मुझे पता है कि पाकिस्तान की जुडिशरी इस वक्त कितने नंबर पे है, लेकिन इन चीज़ों को बेहतर करना है। फैसल वाडा, मुस्तफ़ा कमाल को तलब किया गया है। उन्होंने कहा कि हमारे सामने तनकीद करें आके, जिसने तनकीद करनी है, तनकीद करना उसका हक है, हमारे सामने आए और यहाँ आके तनकीद करें। अभी मैं आपको बताऊंगा कि वाडा साहब का इसके ऊपर क्या रद्द अमल है। तौहीन अदालत की कार्रवाई आगे बढ़ाई जाएगी। बादियो नज़र में ये लगता है कि तौहीन अदालत हुई है और कार्रवाई जो है वो आगे चलेगी। 2 हफ्ते का नोटिस जारी किया गया है जी। 2 हफ्ते में उनसे इस पे जवाब जमा करवाने की हिदायत की गई है। फिर आर्टिकल 19 बोलने का हक देता है, लेकिन इसमें भी मुल्की इदारे और दोस्त ममालिक को तनकीद का निशाना नहीं बनाया जा सकता, ये मैं कह रहा हूँ। फैसल वाडा साहब ने एक प्रोग्राम में, जो पहले तो जैसे वो अब शाहजेब खानजादा साहब के प्रोग्राम में भी वो हॉकी फुटबॉल खेलते रहे, फिर एक और प्रोग्राम में भी वो गए हैं, तो उन्होंने कहा कि जी मुझे तो एतराज़ है कि जस्टिस अतर मिर्ज़ा साहब ने कल जो कहा था कि प्रॉक्सी कॉन्फ्रेंस जो है ना वो करवाई गई है। अब उन्होंने कहा जी साबित करें कि मैंने कौन सी प्रॉक्सी की। अब ज़ाहिर है ये वो ऐसी चीज़ है कि जस्टिस अतर मिर्ज़ा साहब तो छोड़ें, कोई भी हो वो भी इसको साबित नहीं कर सकता कि ये प्रॉक्सी है या नहीं है। वो एक बात है। और जैसे अगर वाडा साहब कहते हैं कि जी मैंने किसी का नाम नहीं लिया, तो अतर मिर्ज़ा साहब ने भी किसी का नाम नहीं लिया, ना उन्होंने कोई ऐसी बात की है कि जी फैसल वाडा साहब ने प्रॉक्सी की है।
انہوں نے کہا جی ایک بندے نے کی ہے پریکسی وہ کی ہے۔ پھر یہاں پر کچھ سیاستدانوں کی طرف سے یہ بھی اعتراض آ رہا ہے کہ جی جو جسٹس بابر ستار صاحب کی ڈوئل نیشنلٹی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، گرین کارڈ کے حوالے سے، انہوں نے کہا جی جب ہم پولیٹیشنز، پارلیمنٹیرین، سینیٹرز، ہمارے پہ یہ پابندی ہے کہ ہم دوہری شہریت نہیں رکھ سکتے، تو ایک جج جو ہے، جو میں نے کل بھی اپنے ویلاگ میں بات کی تھی کہ یہ پارلیمنٹ کو اگر لگتا ہے کہ قانون میں یہ حکم ہے، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ کے یا ججز کو بھی یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ان کی ڈوئل نیشنلٹی ہو، تو وہ قانون پاس کر دیں، فیوچر میں ایسا نہیں ہوگا۔ لیکن جسٹس بابر ستار صاحب والا جو معاملہ ہے، اس میں تو جسٹس عطر مرزا صاحب تھے، آئی تھنک اس وقت چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، اور بڑے بہترین ججز انہوں نے جو ہے وہ لے کے آئے تھے۔ پھر یہاں پر وہ ایک بات کر رہے ہیں، اب رؤوف حسن صاحب نے کہا، اور یہ بالکل میں ان کے ساتھ مانتا ہوں واڈا صاحب کے ساتھ، وہ کہتے ہیں جی رؤوف حسن صاحب نے بھی، جو ترجمان ہے تحریک انصاف کے، عامر فاروق صاحب اور چیف جسٹس صاحب پہ ٹاؤٹ ہونے کا الزام لگایا تھا۔ پھر انہوں نے کہا کہ اس وقت تو کسی نے از خود نہیں لیا، اس وقت تو کسی نے نوٹس جواب نہیں مانگا۔ پھر انہوں نے کہا کہ جی میں اپنی بات پہ سٹینڈ کرتا ہوں، میری پگڑی کوئی اچھالے گا تو میں اس کی پگڑی سے فٹ بال کھیلوں گا۔ دوسرے پروگرام میں انہوں نے ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ چیف جسٹس بڑے بہترین اور بڑے ایماندار جج ہیں، اور میں کسی بھی صورت جو ہے وہ اگر وہ مجھے کہیں گے تو میں معافی بھی مانگ لوں گا، میری غلطی ہو تو میں تو ملازم سے بھی معافی مانگ لیتا ہوں۔ پھر وہ فیصل واڈا صاحب زیادہ جذباتی ہوئے، انہوں نے کہا کہ جی جنرل، جج، اینکر کوئی بھی مجھے گالی دے گا تو میں جواب میں گالی دوں گا، جہاں غلط ہوں گا وہاں میں چپڑاسی سے بھی معافی مانگوں گا۔ 2 ہفتے کے لیے معاملہ اس وقت تھوڑا سا بظاہر ٹھنڈا ہو گیا ہے، لیکن دوسری خبر بھی اس سے ریلیٹڈ ہی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں جسٹس محسن اختر کیانی صاحب، جن کے حوالے سے یہ بات کی گئی تھی کہ جی محسن اختر کیانی صاحب وہ جو عزیز و اقارب کو دھمکیاں، یہ سارا کچھ، آج جب ان کے پاس یہ کیس کی سماعت ہوئی ہے، اس میں ایک کشمیر کا، آزاد کشمیر کا صحافی ہے احمد فرحاد شاہ، میں پہلے شروع میں سمجھے احمد فراز، تو احمد فرحاد شاہ، انہوں کے گھر کے باہر سے اٹھایا گیا تھا SSP آپریشن جو ہے وہ ظفر صاحب ہیں، جمیل ظفر صاحب، وہ عدالت میں پیش ہوئے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے کیس کی سماعت کی۔ دوران سماعت عدالت نے استفسار کیا کہ کیا پیش رفت ہوئی ہے کیس میں۔ یہ تو ایک روٹین میں جب جج صاحبان ظاہر جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں۔ سرکاری وکیل نے بتایا کہ اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم بنائی ہے، کوشش کی جا رہی ہے کہ مغوی کی اہلیہ سے بھی انہوں نے کہا کہ انہوں نے میٹنگ کی ہے، اور کسی طریقے سے ان کو بازیاب کروایا جائے۔ ان کو اس کے گھر کے باہر سے اٹھایا گیا ہے۔ CC کیمرے اور گاڑیوں کی فوٹیج جو ہے CC کیمروں سے حاصل کی ہے۔ 15 کے قریب گاڑیاں جو ہیں وہ ہم نے سکین کی ہیں، لیکن رات ہونے کی وجہ سے ان کی نمبر پلیٹس ہم جو ہے وہ سکین نہیں کر سکے ابھی تک۔ تو پھر FIA کا بھی انہوں نے کہا کہ FIA کو اور تمام صوبائی IGs کو جو ہے وہ اس حوالے سے آگاہ کر دیا گیا کہ اگر کسی کے پاس کوئی انفارمیشن ہو تو وہ ہمیں اس پہ اعتماد میں لے۔ عدالت نے پوچھا کیا ایسا ہوا کہ کبھی آپ کو مثبت رسپانس آیا ہو، تو انہوں نے سر نفی میں لایا، انہوں نے کہا نہیں۔ کل کہا تھا کہ پولیس کی تفتیش مکمل ہو جائے تو سیکرٹری دفاع کو بلوا لوں گا۔ ان کو بلوانے کا جو ہے وہ یہی وقت ہے۔ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کا یہ کہنا تھا۔ سیکرٹری دفاع صاحب یا آپ کہیں کہ راہ کے، انہوں نے کہا جی کہ یا تو یہ کہہ دیں کہ راہ کا ایجنٹ آئے تھے اور وہ اٹھا کے لے گئے تھے تو چلو مجھے سمجھ آتی ہے، ایک بندے کو اٹھا لیا گیا میں مان لوں۔ اس سال میں جتنے بھی مقدمے ہوئے ہیں کسی میں بھی تفتیش مکمل نہیں ہوئی۔ فاضل عدالت کے یہ ریمارک سامنے ہے۔ میں بتا رہا ہوں کہ یہ فنگر پرنٹس بھی میچ نہیں ہوں گے، اور شرم کی بات ہے کہ پوری قوم کو معلوم ہے کہ کون کیا کر رہا ہے، ہم سمیت۔ پھر وہ کہتے ہیں جی مگر سب کی آنکھیں بند ہیں، ہم سمیت۔ ایکسکیوز می۔ اچھا جی، لاپتہ شخص کا واپس آ کر کچھ بھی کہہ دیتا ہے، بیان دے دیتا ہے کہ جی مجھے تو میں ویسے ہی آتا ہوں، ان کی فیملی کو بھی ڈرا دیا جاتا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں جی کہ خاموش رہنے کو کہا جاتا ہے، اور پھر گمشدگیوں میں ملوث افراد جو ہیں وہ ان کو پھانسی دے دینی چاہیے۔ بڑے خوفناک ریمارکس جو ہے وہ سامنے آئے ہیں۔ انہوں نے کہا جو اس میں ملوث ہیں ان کو پھانسی دے دینی چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔